अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इब्तिदा है रब करीम के नाम से जो पूरी कायनात का खालिक व मालिक है। उम्मीद करता हूँ कि सब दोस्त भाई बखैर वफ़ियत होंगे। तो मैं आज आपसे कुछ बात करना चाहता हूँ जी। उन लोगों के लिए ये मैं वीडियो बना रहा हूँ कि जो लोग करंटली अपने घरों में मुकीम हैं और बैरून ममालिक जाने का सोच रहे हैं जॉब सर्च करने के लिए। तो जैसा कि आप सबको इल्म है कि कोविड-19 के बायस ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है बहुत ज़्यादा हालात ख़राब हुए हैं, बहुत ज़्यादा इकानमी को नुकसान हुआ है तमाम ममालिक को, और बेरोज़गारी की शरह भी जो है वो पहले से काफ़ी ज़्यादा हो गई है। तो मैं तमाम ममालिक पे तो बात नहीं करना चाहता, लेकिन इस वक्त क्योंकि मैं यूएई में मुकीम हूँ तो मैं आप भाइयों को यूएई के मतलब कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो ये है जी कि अगर आप उधर यूएई से बाहर हैं, यानी कि पाकिस्तान या इंडिया में मुकीम है या किसी भी और कंट्री में, तो एम्प्लॉयमेंट वीज़ा जो हैं वो इन्होंने अभी बंद किए हुए हैं, इशू नहीं कर रहे, येट नॉट अभी स्टार्ट नहीं किए इन्होंने। तो फिर आपके पास एक ही ऑप्शन बचती है जो कि अच्छी ऑप्शन भी है। मतलब हर वक्त मैं प्रायोरिटी देता हूँ कि आपने जब भी जॉब सर्च करनी है, अगर आप फुली क्वालिफाइड हैं तो आप बजाय उधर एजेंसियों में भागने के और सब एजेंट्स के पीछे लगने के, तो आपको डायरेक्ट टूरिस्ट या विज़िट वीज़ा पे यूएई में आना चाहिए और यहाँ पे आके जॉब सर्च करनी चाहिए। लेकिन मौजूदा हालात जो हैं वो मेरी नज़र में कम से कम मैं नहीं समझता कि आपको विज़िट पे आना चाहिए जॉब सर्च करने के लिए। उसकी वजह यह है कि मोस्टली कंपनीज़ जो हैं यहाँ पे वो कोविड-19 की वजह से बहुत ज़्यादा पीछे जा चुकी हैं। उनकी जो पेमेंट्स हैं वो पेंडिंग में हैं, तो जब उनकी पेमेंट्स पेंडिंग में है तो लाजम बात है उनके एम्प्लॉइज़ को पेमेंट कहाँ से मिलेगी। एंड सेकेंडली जो आपके सैलरीज़ ग्रेड्स हैं वो काफ़ी डिक्रीज़ हुए हैं। यानी पहले जो जिस परसेंटेज के हिसाब से यहाँ पे सैलरीज मिल रही थी उसके मुकाबले में अभी ऑलमोस्ट 30% सैलरीज रिड्यूस हो गई हैं। और सबसे बढ़कर ये कि यहाँ पे जो बंदे इन हालात के दरमियान जॉबलेस हुए हैं, तो उनको क्योंकि जॉब की ज़रूरत है, वो क्वालिफाइड भी हैं, उनके पास यहाँ का एक्सपीरियंस भी है, कुछ भाइयों के पास ड्राइविंग लाइसेंस भी होता है, तो यहाँ की जो कंपनीज़ हैं वो प्रायोरिटी करती हैं इन बंदों को जो कि उनको अभी यहाँ से ही अवेलेबल हो रहे हैं, मिल रहे हैं, और पहले से कम सैलरीज़ पे तकरीबन तमाम कंपनीज़ के जो ह्यूमन रिसोर्स के डिपार्टमेंट्स हैं, जो एचआर डिपार्टमेंट होता है, तो अभी वो बहुत ही कम सैलरीज़ पे बंदे हायर कर रहे हैं। और बंदे भी जो हैं वो अपनी जॉब छूटने की वजह से बेरोज़गार हो चुके हैं, जॉबलेस हो चुके हैं, तो इसलिए वो भी अभी सैलरीज को मैटर नहीं कर रहे, तो मोस्टली बंदे जो हैं वो इन ऑफ़र लेटर्स को एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो जो भाई मैनेजमेंट लेवल पे काम करते हैं, हाईली एजुकेटेड हैं, उनके लिए तो मसला नहीं है। वो अगर इस दौरान भी अगर टूरिस्ट वीज़े पे यहाँ पे आके जॉब सर्च करते हैं तो उन्हें इंशाल्लाह जॉब ज़रूर मिलेगी। लेकिन जो मिडल और लोअर मिडिल क्लास है उनके लिए काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स चल रही हैं। तो इसलिए मैं तो भाई यही रिकमेंड करूँगा कि आप एटलीस्ट नेक्स्ट ईयर 2021 मार्च अप्रैल तक वेट कीजिए, क्योंकि अभी विंटर्स का सीज़न चल रहा है, तो इसकी वजह से कोविड में भी कुछ केसेस इंक्रीज़ हो रहे हैं डे बाई डे। तो इसलिए बेहतर ये होगा कि आप वेट करें और आप 2021 के मार्च या अप्रैल में उसी टाइम यहाँ पे टूरिस्ट वीज़े पे आएँ। उस टाइम मौसम भी अच्छा होगा, विंटर्स आपकी ख़त्म हो चुकी होंगी, और जो कंपनीज़ अभी मतलब लॉस में जा रही हैं, बुरी सूरत हाल का शिकार हैं, वो भी हो सकता है इन आने वाले 4 से 6 माह में सरवाइव करके अपने पाँव पे खड़ी हो जाएं। तो उस टाइम आपको एक बेटर चांस मिल सकता है और बेटर अपॉर्चुनिटी अवेल कर सकते हैं आप।
یہ ویڈیو میں اس لیے بنا رہا ہوں کہ میں پچھلے کچھ دنوں سے کچھ ویڈیوز دیکھی ہیں یوٹیوب پہ، اور یوٹیوبرز جو ہیں وہ دھڑا دھاڑی ویڈیوز بنا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جی کہ آپ کی ابھی فلائٹس اوپن ہو گئی ہیں، ویزے اوپن ہو گئے ہیں، تو آپ آئیے، آپ یو اے ای میں آ کے جاب سرچ کیجئے۔ لیکن چونکہ ہم یہاں پہ رہ رہے ہیں اور مجھے اس چیز کا بخوبی اندازہ ہے کہ یہاں پہ موجودہ حالات کیا چل رہے ہیں۔ ویسے تو ہر بندے کی لک ہوتی ہے، ضروری نہیں ہے کہ آپ کامیاب نہ ہو سکتا ہے کہ آپ آئیں اور آپ کو جاب مل جائے، لیکن میں نے تو بات کرنی ہے کہ جو اوور آل کنڈیشن ہے یہاں کی، اس پہ تو اس سے مجھے نہیں لگتا کہ یہ مناسب ٹائم ہے جاب ڈھونڈنے کے لیے، یہاں آنے کے لیے، کیونکہ یہاں جب آپ آئیں گے موجودہ صورتحال میں تو آپ کے ایکسپنسز بھی کافی سارے ہو جائیں گے، اور یہاں آ کے اگر کووڈ کے کیسز انکریز ہو جاتے ہیں اور ان فیوچر آپ کی فلائٹس بند ہو جاتی ہیں یا کچھ ایسی پرابلمز کریٹ ہو جاتی ہیں جیسے کہ پچھلے 8 سے 9 ماہ میں ہوئی ہیں، اور آپ یہاں سے واپس نہیں جا سکتے، تو آپ کو یہاں رہنے کے لیے جو اکوموڈیشن ہے، جو فوڈ ہے، جو میرے بھائی جانتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ یہاں پہ کتنا ایکسپینسو ہے، تو آپ کے اخراجات میں مزید اضافہ ہو جائے گا۔ اس دوران آپ اپنے گھر بیٹھے وہاں سے ہی آن لائن اپروچ کیجئے کمپنیز کو، تو اگر آپ کو کوئی ایسا بندہ یا کمپنی یقین دلاتی ہے کہ آپ آئیے وزٹ پہ، ہم آپ کو جاب دیتے ہیں، تو پھر آپ ٹورسٹ ویزا لے کے ضرور آ جائیے، یا کہ آپ کا کوئی ایسا ادھر ریلیشن شپ ہے کہ جس کی آگے کہیں پہ کوئی بات ہوئی ہے اور وہ کنفرملی آپ کو کہہ سکتا ہے کہ آپ آ جائیں، تو چانسز ہیں آپ کو جاب ملنے کے، تو پھر ضرور آپ آئیے، میں آپ کو منع نہیں کرتا، لیکن وداؤٹ اینی سپورٹ یہ ٹائم مناسب نہیں ہے یہاں پہ آنے کا۔ اور موسٹلی ابھی یہاں پہ ایسا چل رہا ہے، یہ بات تو ہے لیکن ریالٹی کی بات ہے کہ آپ کسی بھی کمپنی میں سوئچ کرتے ہیں، فار ایگزامپل میں ایک کمپنی میں جاب کر رہا ہوں یہاں پہ، تو میں نے اگر دوسری کمپنی میں سوئچ کرنے کے لیے جانا ہے تو یہ ریلیشن بیس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اگر آپ کا کوئی جاننے والا وہاں پہ ہے، کچھ آپ کا سورس ہے، تو آپ کے وہاں پہ امپلائمنٹ کے چانسز ہیں، ادروائز بہت کم چانسز ہیں کہ آن لائن وہ لوگ آپ کو اپروچ کریں یا آپ وہاں پہ جائیں اور آپ کو جاب ملے، کیونکہ آلریڈی اپلیکینٹس اتنے سارے ہوتے ہیں جو اس جاب کے لیے اپلائی کرنے والے ہوتے ہیں کہ اگر کسی کمپنی میں فار ایگزامپل 20 بندے ریکوائر ہیں، تو وہاں پہ کم سے کم اس کے آپ مین آفس کے باہر جب جاتے ہیں تو وہاں پہ 5000 بندوں کی لائن لگی ہوئی ہوتی ہے۔ ان کو نہیں پتہ ہوتا کہ انہیں صرف 20 بندے چاہیے، انہوں نے جسٹ ایڈ دیکھا کہ اس دن کو وہ انٹرویوز ہو رہے ہیں تو وہ وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں، تو اس صورتحال میں سلیکشن ہونا بہت مشکل ہے۔ ہاں یہی ہے کہ آپ کے پاس 15 سے 20 سال کا ایکسپیرینس ہو، آپ فلی کوالیفائڈ ہوں، آپ پہلے ان کنٹریز میں رہ چکے ہوں، تو پھر آپ وزٹ پہ ضرور آئیے، لیکن اس میں بھی یہ ہے کہ کچھ دوست ہمارے جو ہیں وہ 30 ڈیز کا ویزا لے کے یہاں پہ آ جاتے ہیں، تو 30 ڈیز کا ویزا اور 90 ڈیز کے ویزا کے چارجز میں تھوڑی فرق ہے، کیونکہ ٹکٹس تو آپ نے ویسے بھی بک کروانی ہوتی ہیں، وہ تو آپ نے ریٹرن لینی ہے، تو اس میں ڈفرینس پھر ویزا کی رہ جاتا ہے یا اکوموڈیشن کا رہتا ہے۔ تو میں کبھی بھی کسی کو بھی یہ مشورہ نہیں دیتا کہ آپ 30 ڈیز کا ویزا لے کے آئیے، چاہے آپ کتنے کوالیفائڈ کیوں نہ ہو، آپ 90 ڈیز کا ویزا ایشو کروائیے، آپ اس ویزے پہ ٹریول کیجئے۔ 90 ڈیز کا جو ہے وہ ٹائم فریم کافی زیادہ ہوتا ہے، تو اس دوران امید ہے کہ آپ کو جاب ضرور مل جائے گی۔ باقی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کی مشکلات کو آسانیاں عطا فرمائے۔ اگر میری ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور حوصلہ افزائی کے لیے سبسکرائب بھی کر دیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔